तालिब अंसारी की नई किताब ग़िज़ाई राज की तकरीब इजरा आज होना तय है। आज के हमारे मुअज़्ज़ज़ सदर मोहतरम डॉक्टर अनवारुल हुदा साहब से मैं इल्तिमास करता हूँ कि तशरीफ़ लाएँ। जनाब डॉक्टर ज़ुबैर शेख साहब सेक्रेटरी इंपा महाराष्ट्र, आपसे भी दरख्वास्त है कि तशरीफ़ लाएँ। डॉक्टर इमरान मोमिन साहब तशरीफ़ फरमा है। अली जनाब मोहम्मद रफ़ी अंसारी साहब, डॉक्टर शगुफ्ता अंसारी साहिबा, डॉक्टर अब्दुल अजीज़ अंसारी साहब, सर आइए। डॉक्टर खुर्शीद साहब मौजूद हैं। और अब मैं डॉक्टर अबू तालिब साहब से दरख्वास्त करता हूं कि वो भी तशरीफ़ ले आएँ। डॉक्टर अबू तालिब अंसारी साहब। डॉक्टर इमरान मोमिन साहब से दरख्वास्त है कि तिलावत कलाम पाक फरमाएं। जब तिलावत कलाम पाक की जाए तो उसका हक़ ये है कि खामोशी से उसको सुना जाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया डॉक्टर इमरान साहब। आज इस सनोवर हॉल में डॉक्टर साहब की एक और किताब ग़िज़ाई राज, इससे कबल भी डॉक्टर साहब की कई किताबें मंजर आम पर आ चुकी है और यकीनन तमाम के तमाम किताबें जो है बहुत ही कारआमद हैं। कुछ किताबें तो ऐसी हैं जो रेफरेंस के तौर पर काम आने वाली किताबें हैं। इस शहर में खास मुकाम है तिब्बी दुनिया में, अदबी दुनिया में और समाजी दुनिया में। आपकी 14 किताबें इस बात की पुख्ता सबूत है कि आपको अदब से कितना लगाव है। आप जितने कामयाब मौलिस और तबीब हैं, उतने ही काबिल और मुस्तरिद अदीब और मौलिद। इस बात की दलील और सबूत ये है कि अब तक आपको 4 बार साहित्य अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया और आपकी किताब इमरोज़ और आखिर कुदरत का तोहफा को महाराष्ट्र उर्दू अकेडमी और बंगाल उर्दू अकेडमी अवार्ड से नवाजा। आप महाराष्ट्र की ओपन यूनिवर्सिटी यशवंतराव चौहान में बतौर विजिटिंग फैकल्टी मदू किए जाते हैं। आज हम सब लोग यहाँ पर एक बहुत ही नेक और पाल मकसद के तहत जमा। आपकी किताब ग़िज़ाई राज का रस्म इजरा है। किसी किताब का लिखा जाना इंतहाई मुश्किल काम है, क्योंकि उसके लिए वक्त दरकार है, बताना चाहिए और इसके अलावा लगत और जुनून लिखने का मतलब चाहिए। आप सभी यहाँ पे ज़्यादातर लोग ईरानी ग्रेजुएट्स हैं। आपको पता होगा कि कॉलेज एक तबीब के पास बहुत बड़ी कमी होती है। तो मैं तो यही कहूँगा कि तालिब भाई आप हम सबको बताएंगे कि आप ये काम कैसे कर रहे थे, क्योंकि मैंने सुना था किसी बड़े लीडर से पूछा गया था इंटरव्यू के अंदर आप इस काम कैसे कर रहे थे। तालिब भाई जरूर इस बात को
क्लैरिफाई करेंगे हम सब लोगों के लिए, राय मस्ट होगा कि हम लोग भी कुछ इसके बारे में सोचें। और अब तक आपकी 3 किताबों में मुझे बतौर मेहमान खुशी मदद किया, मैं आपका बहुत गुजार भी। हम लोग आज से अगर 20-25 साल पीछे देखें तो उसके बनस्पत हमारी ज़िंदगी आज बहुत ही खुशहाल और आराम पसंद बन गई। उसी के नतीजे के बाद बहुत सारी लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर शुरू हो गए। एक छोटी सी मिसाल ये है कि आज से 15-20 साल पहले तमाम घरों में जो फोन हुआ करते थे, लैंडलाइन हुआ करते थे, वो हॉल के अंदर हुआ करते थे, आज बड़ा घर तो नीचे हुआ करते थे। जब उसकी घंटी बजती थी तो हम उसको लेने जाया करते थे, उनको रिसीव करते थे जा करके। उस लेने जाने में जो 15 से 20 कदम, 10 कदम, 25 कदम चलते थे, हमारी बॉडी पे मोबिलिटी थी। उसके बाद और तरक्की हुई, एडवांसमेंट हुआ, कॉर्डलेस फोन आ गया और हमारी मोबिलिटी और कम होने, किसी ने लाके आपको फोन दे दिया, आपने बात कर दी। उसके बाद और एडवांसमेंट तरक्की हुई, मोबाइल आ गया तो आपकी मोबिलिटी बिल्कुल खत्म होने लगी और आप बिल्कुल काहिल से काहिल की तरफ चले। तो ये चीज़ें हैं हमारी मोबिलिटी की, जो बहुत ज़रूरी है। तमाम खातिन से मालूम का कहूँगा कि पहले हमारे घर में जब खाना बना करता था तो औरतें मसाला पीस कर खाना पकाया करती थी। जो उनकी मोबिलिटी थी हाथ की या बॉडी की, आज खाना मसाला एडवांस मिल रहा है और खाना सुन भी आपकी मोबिलिटी खत्म हो जा रही है। तो आज बहुत सी बीमारियाँ, लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर जो देखने में आ रही है वो हमारी अपनी खुद की देन है, एडवांसमेंट की देन है। तो बस मैं इतना ही कहूँगा कि आज मैं 35 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। जो पेशेंट में 35 साल के 40 साल के देखा करता था थायराइड की, आज छोटी छोटी बच्चियों के डॉक्टर साहब बैठे हैं सामने, आज 25 साल 20 साल की बच्चियों को थायराइड बीमारियाँ नहीं करा रहे। उसकी क्या वजह है वो हम सबको सोचना पड़ेगा और सबको देखना पड़ेगा, और डॉक्टर साहब इसके बारे में ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे कि क्यों हो रहा है करके। ये तो हमारी मोबिलिटी है, लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर है, क्यों उठते जा रहा है करके, और हम नई नई बीमारियों में मुब्तला होते जा रहे हैं। तो मैं अपनी बात खत्म करते हुए तानी भाई से गुजारिश करूँगा कि आइंदा जब आप अपनी किताब लिखेंगे, आपने बहुत अच्छी किताब लिखी है, आप लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर जिसको मैं आराम पसंद बीमारियाँ कहता हूँ, इसके बारे में जरूर सोचिए और लिखिए कि क्यों हो रहा है। इससे कम से कम अपनी कौम के अंदर, आवाम के अंदर इस बीमारी को विकास में कम से कम कर सकते हैं करके अपनी बात यही खत्म करूँगा। और बस तारीफ भाई की दुआ करूँगी, अल्लाह आपको सेहत दे, सब्र दे, सुकून दे, और आपकी जो मिशन जारी किया है किताबों के जरिए लोगों को, आवाम को अलग करने को, उसको जारी रखें और रोशनी फैलाते रहिए। बस इतना ही कहूँगा, जहाँ रहेगा हमारा रोशनी हो जाएगा, किसी चराग का अपना मकान नहीं मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। साहिब एजाज़ डॉक्टर अबू तालिब अंसारी साहब, बुज़ुर्गों और दोस्तों, चंद सतरें तालिब साहब की नज़र करता हूँ। मेरे मवालिद डॉक्टर अबू तालिब सब में शामिल होकर सबसे अलग हैं। दफ़ा बल्लियात, पाबंद सौमुस्सलात, कद-ओ-कामत मुतनासिब, तर्ज़ बुदोबाश सादा, खुर्दोनोश मानिंदे दरवेश, हिसाब किताब वाले, बुज़ुर्गों की सिफ़ात वाले। तालिब इल्मी के ज़माने में अपनी खामोशी और अपने ख़त की वजह से पहचाने जाते थे। उनका ख़त खुशख़ती के ज़ुमरे में आता था, जिसे सब लोग देखकर खुश होते थे। आज उनका ख़त पहले के मुकाबले में ज़्यादा तरक्की याफ्ता हो गया है, सबकी समझ में नहीं आता। इसकी वजह फितरी नहीं बल्कि तिब्बी है। उनका पसंदीदा मौजू वही था जो मुत्तकियों, परहेज़गारों और सालिहीन का होता है, यानी फ़लसफ़े मौत व हयात। जिस उन्वान पर लोग अपनी उम्र के आखिर में गौर व खौज करने लगते हैं, डॉक्टर अबू तालिब साहब ने इस उन्वान का इंतखाब लिखने के आगाज़ ही में कर दिया था। इसकी एक वजह तो उनकी दरवेशाना तबीयत, दूसरी वजूहात का अभी तक पता नहीं चल सका। जब उन्होंने लिखना और छपना शुरू किया तो अपनी ख़याल अंगेज़ी की वजह से लोगों को चौंका दिया। उनके इबरत अंगेज़ मज़ामीन पढ़कर लोग खामोश हो गए। एडिटर साहिबान पर एक खौफ तारी हुआ। डर महज इसके सिवा कुछ न था कि कहीं इन मज़ामीन को शाये न करके
خدا نخواستہ وہ ان کے سائے تلے نہ آ جائے۔ بارے انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور لکھتے گئے۔ طبابت اور طباعت کا سلسلہ بیک وقت جاری رہا۔ یہ کے بعد دیگرے کتابیں شائع ہوتی گئیں۔ 15 برسوں یعنی سن 2006 سے 2022 تک میں 14 کتابوں کی اشاعت ایک ایسا تاریخی واقعہ ہے جس کی کوئی دوسری مثال نہیں ملتی۔ کتابوں پر کتابیں آ رہی ہیں، بیاباں کی فضا مہکا رہی ہے۔ بنیادی طور پر ڈاکٹر ابو طالب انصاری نظم و ضبط کی پابندی کو اپنا شعار بنائے ہوئے ہیں۔ ان کے ہاں ایک سنبھلی ہوئی کیفیت پائی جاتی ہے۔ میانہ روی، سلامت پسندی ان کا امتیازی وصف ہے۔ میں نے انہیں کبھی آپے سے باہر ہوتے ہوئے نہیں دیکھا ہے۔ وہ امن و سلامتی کے آرزومند ہونے کے ساتھ ساتھ حق کے طرفدار رہے ہیں۔ راستی کی بنیاد پر مصلحت اندیشی کا مظاہرہ ان کی سرشت میں داخل ہے۔ ان کی تصنیف و تالیف کردہ کتابیں زیادہ تر علم طب اور علاج معالجے سے متعلق ہیں۔ آئیے ان کتابوں پر ایک نظر ڈالتے چلتے ہیں۔ پہلی کتاب اجالے ماضی کے 2006 میں منظر عام پر آئی۔ آپ نے اس کتاب میں ماضی کے اجالوں کو دکھا کر آنے والی نسلوں کے دل و دماغ کو منور کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس کتاب میں اکابرین، صالحین اور ماہرین کا تعارف ان کے کمال کے ساتھ پیش کیا گیا ہے۔ 2008 میں شائع ہونے والی کتاب چراغ منزل ان مضامین کا مجموعہ ہے جو راہ وفا میں چلنے والوں کا حوصلہ بڑھاتے ہیں۔ عورت نصف انسانیت 2010 میں شائع ہوئی۔ اس میں ان بلند مرتبہ تقدس مآب خواتین کا ذکر ہے جنہوں نے انسانیت کی سربلندی میں غیر معمولی کردار ادا کیا ہے۔ اصلاح معاشرہ اور فروغ علم طب کے لیے اپنے قلم کو وقف کرنے والے ڈاکٹر موصوف کا علم تاریخ میں بھی غیر معمولی دلچسپی رہی ہے۔ اپنے منطقی استدلال کو وہ تاریخی حوالوں کے تناظر میں پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے 2 عربی اور 2 عجمی کرداروں پر اپنا زور بیان صرف کیا ہے۔ مشہور گورنر حجاج بن یوسف حضرت سلیمان علیہ السلام کی ہمس ملکہ سبا پر ان کی مرتب کردہ کتاب مختصر ہوتے ہوئے بھی بہت جامع، یوں لگتا ہے دریا کو کوزے میں بند کر دیا گیا ہے۔ اسی قبیل کی 2 اور کتابیں فارسی کے 2 قداور شعراء حافظ شیرازی اور فردوسی کے متعلق ہیں۔ ان کتابوں کا سن اشاعت الی ترتیب 2011 اور 13 ہے۔ ڈاکٹر صاحب کی ایک اور دلچسپ کتاب امروز ہے۔ اس کتاب میں ہر ماہ کی پہلی تاریخ سے سلسلہ وار آخری تاریخ تک کی چیدہ باتوں کو سمیٹنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس میں صاحب کتاب نے یہ پیغام دینے کی کوشش کی ہے کہ خدا کا بنایا ہوا ہر دن اہم ہے۔ وہ تن آسان جو یوں ہی بیٹھے بیٹھے سارا دن ضائع کر دیتے ہیں۔ یہ کتاب انہیں یہ احساس دلاتی ہے کہ لوگوں، جس دن کی تمہارے نزدیک کوئی اہمیت نہیں، دیکھو اس دن کتنے غیر معمولی واقعات رونما ہوئے۔ تم بھی اٹھو اور اپنے آج کو یادگار بنانے کی کوشش کرو۔ بے شک اللہ صحیح کرنے کو ضائع نہیں کرتا۔ جس کے پاس آج ہے اس کے سر پر تاج ہے۔ اس کتاب کی اہمیت کے پیش نظر اسے 2016 میں مہاراشٹر اسٹیٹ اردو ساہتیہ اکیڈمی نے اعزاز سے سرفراز کیا۔ 2000 میں چھپنے والی ان کی کتاب خواہشات کے پار ایک اہم کتاب ہے۔ یہ فلسفیانہ مضامین کا مجموعہ ہے۔ ڈاکٹر صاحب کے افکار و خیالات کو بھرپور طریقے سے اس کتاب میں سمویا گیا ہے۔ غذا اور غذائیت، طب عام، تشخیص اور غذائی راز، یہ وہ کتابیں ہیں جن کی اہمیت ہر دور میں باقی رہنے والی ہے۔ یہ چاروں کتابیں اپنی اپنی جگہ گائیڈ بک کی حیثیت رکھتی ہیں، جو معالجین کے لیے جتنی مفید ہیں اتنی ہی عامت الناس کے لیے معاون اور کارآمد بھی ہیں۔ ایک ایسے دور میں جب شکم پوری کے لیے ڈھابے
دعوت خورد و نوش دینے میں اپنا فعال کردار نبھا رہے ہیں، اور جس کے قائل و گھائل ہم ہوئے، تم ہوئے کہ میر ہوئے، یعنی کم و بیش سبھی لوگ ہوتے جا رہے ہیں۔ جب چائنیز فوڈ کی دکانیں لالۂ خودرو کی طرح اور شائقین کے تعاون سے پھل پھول رہی ہیں، ایسے عالم میں غذائی راز کا فاش ہونا اشد ضروری ہے۔ ڈاکٹر ابو طالب کی ایک اور اہم کتاب کا ذکر بھی ضروری ہے، وہ کتاب ہے آنکھیں قدرت کا ایک انمول تحفہ، بہترین تحفہ۔ اس کی قدر و قیمت کو ایک زمانہ تسلیم کر رہا ہے۔ اس کتاب کی اسے بھارت کی 3 اکیڈمیوں نے انعام سے نوازا ہے۔ ڈاکٹر صاحب کو لکھنے کی تحریک جس شخصیت کی طرف سے ملتی ہے، انہیں ہم ڈاکٹر انوار الہدیٰ کے نام سے جانتے ہیں۔ ڈاکٹر انوار الہدیٰ اور ڈاکٹر ابو طالب میں وہی رشتہ ہے جو سر سید اور خواجہ الطاف حسین حالی میں تھا۔ سر سید نے حالی سے مسدس لکھوائی تھی، ڈاکٹر انوار الہدیٰ صاحب نے ان سے کتاب آنکھیں قدرت کا بہترین تحفہ لکھا۔ طالب سے وہ کتاب جس کا نام آنکھیں قدرت کا بہترین تحفہ ہے۔ خدا کرے یہ تعلق، یعنی ڈاکٹر انوار الہدیٰ کا اور ڈاکٹر ابو طالب صاحب کا، خدا کرے یہ تعلق اپنی تمام تر افادیت کے ساتھ تادیر قائم و دائم رہے اور یہ ربط باہم فیض عام کا موجب ٹھہرے۔ خدا حافظ۔ انتظار میں ہم زندگی گزار چلے، اب آپ آ چکے ہیں تو اظہار خیال کے لیے بھی تشریف لائیں تاکہ ہم آپ سے فائدیاب ہو سکیں۔ اچھا، میرے لیے لے کر آئیں تو یہ دینا پڑے گا آپ کو، پھر آئیے۔ جناب صدر، سامعین اکرام، السلام علیکم۔ ہم تمام حضرات ایک قدرتی عمر جیتے ہیں اور اس کے بعد اس دنیا سے چلے جاتے ہیں کہ قضا آئی آئے، اپنی خوشی آئے نہ اپنی خوشی چلے والی بات۔ لیکن نہ ہم اپنی باتوں سے نہ اپنی تحریر سے سماج کے کسی فرد کو کوئی تحریک دے پاتے ہیں کہ وہ اٹھ کر اپنی خود کی زندگی سنوار لے اور سماج میں کچھ اچھے کام بھی کر لے، ہے نا۔ تو ہم لوگ اتنی لمبی عمروں میں نہ کوئی تحریر لکھتے ہیں نہ کسی سے اچھی بات کرتے ہیں، صرف بیٹھ کے یہاں وہاں گپ شپ ہوتا ہے۔ یہ طالب بھائی اپنا وقت لگاتے ہیں، پیسہ لگاتے ہیں اور لوگوں کو معلومات اور موٹیویٹ کرتے ہیں۔ یہ سماج کے لیے ایک بہت اچھی بات ہے اور دعا ہے کہ یہ سلسلہ چلتے رہے، اور جو بھی ان کے پیٹھ پیچھے کام کرنے والے حضرات ہیں ان کے لیے بھی یہ ایک بڑی اعزاز کی بات ہے کہ کم سے کم انہوں نے سماج کے کچھ ایسے فرد کو چنا اور ان کی رہنمائی اور جس قدر ہو سکتی تھی وہ پذیرائی کی ہے۔ آج میں ڈاکٹر صاحب کی کتاب غذائی راز پہ بات کروں گا۔ یہ مقالہ میں نے ڈاکٹر صاحب کی کتاب کے لیے لکھا تھا جب مالیگاؤں میں اردو کتاب میلہ لگا ہوا تھا، اس وقت۔ مختصر ہے۔ زیر نظر کتاب غذائی راز ڈاکٹر ابو طالب انصاری کی تصنیف ہے۔ یہ کتاب دیگر غذائی اجزاء پہ لکھے جانے والی کتابوں سے ان معنوں میں مختلف ہے کہ یہ شہرت طلبی اور تالیفی آرزو کی تکمیل کو ذہن میں رکھ کر نہیں لکھی گئی ہے، بلکہ اس میں مصنف کے جذبہ جنوں اور خلوص کے ساتھ اردو ادب کی سچی تڑپ کا عمل دخل بھی صاف نظر آتا ہے۔ مادہ پرست اور خود پرستی کے ماحول میں ایسے کاموں کا یارہ بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے۔ ڈاکٹر ابو طالب انصاری طب کے پیشے سے منسلک ہیں، مگر اسکولوں میں تحریکی اور ترغیبی لیکچر بھی دیتے ہیں۔ ان کے طبی اور ادبی مضامین ملک کے اہم جرائد اور رسائل اور پورٹل پر مسلسل شائع ہوتے ہیں۔ پوری کتاب معلومات کا خزانہ ہے، دو دلچسپ اور لطافت سے بھرپور ہے۔ جی چاہتا ہے کہ پوری کتاب نقل کر کے قارئین تک پہنچا دی جائے۔ غذائی راز ایک نادر و نایاب کتاب ہے جس کا مطالعہ سماج کے ہر طبقے کے لیے ضروری ہے۔ ترتیب مضامین میں بنیادی غذائی اجزاء کو سر فہرست رکھا گیا ہے۔
ان میں کاربوہائیڈریٹ، پروٹین، چربی، وٹامن وغیرہ کی تفصیلی معلومات ہے۔ مصنف نے کھانے کے مختلف تیل مثلاً رائی کا تیل، پام تیل، زیتون کا تیل، مونگ پھلی کا تیل، اس ترتیب سے 18 اقسام کے تیلوں کا بیان ان کے کیمیائی اجزاء اور فوائد کے ساتھ کیا ہے۔ پانی کے مختلف ذرائع اور ان کے فوائد و نقصانات بھی اہم ہیں۔ اس کے بعد حیوانی غذاؤں کے عنوانات کے تحت پولٹری، ڈیری پروڈکٹس پر روشنی ڈالی گئی ہے۔ جسم کا دفاعی نظام، بلڈ پریشر، بالوں کے امراض، نفسیاتی امراض، نسوانی امراض، ہڈیوں اور جوڑوں کے امراض، کینسر جیسے مضامین پڑھنے کے قابل ہیں۔ جنسی امراض کا تبصرہ سماج میں برا مانا جاتا ہے۔ اس کے برعکس انہوں نے اس پر بھی ایک اچھی تفصیلی بحث کی ہے۔ فہرست میں جنسی خواہش، عضو کی سختی، سرطِ انزال، جنسی لذت، منی کی مقدار جیسے عنوانات کے تحت کتاب میں ان تمام رازوں سے نہ صرف پردہ فاش کیا گیا ہے بلکہ ان کا غذا سے شافی علاج بھی بتایا ہے۔ مختلف امراض کی غذائیں اور مختلف غذاؤں کے زمرے میں میڈیٹیرین ڈائٹ، اوکیناوا ڈائٹ، کریش ڈائٹ وغیرہ ملا کر 17 اقسام کی بین الاقوامی غذاؤں کا ذکر ہے۔ وزن کم کرنے، وزن بڑھانے کی ڈائٹ کے علاوہ غذائی الرجی اور ملک انٹالرنس کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ مضامین میں بیکری پروڈکٹس، میٹھے پروڈکٹس اور مشروبات کو دلچسپ انداز میں مرتب کیا گیا ہے۔ کتاب 115 صفحات پر مبسوط ہے اور کل 11 عنوانات میں منقسم ہے۔ کتاب کا سرورق دیدہ زیب ہے، ملک کے مشہور کتاب خانوں اور بک اسٹال پر دستیاب ہے۔ قیمت 120 روپے ہے۔ غذائی راز ڈاکٹر ابو طالب انصاری کی وہ نادر کتاب ہے جو سائنسی نقطہ نظر سے لکھی گئی ہے۔ یہ کتاب معالجین اور عوام الناس کے لیے گائیڈ بک ہے۔ اس کتاب کا ہر گھر میں موجود ہونا ضروری ہے۔ دعا ہے کتاب غذائی راز قبول عام ہو تاکہ ڈاکٹر ابو طالب انصاری اس عزم و ہمت کے ساتھ دکھی انسانوں کے درد کو دور کرنے کے لیے اپنا مطب اور کلمی جہاد جاری رکھیں۔ خدا حفیظ انصاری صاحب، آپ نے کتاب کی اہم عنوانات کی نشاندہی کی۔ یقیناً ہم اس کتاب کا مطالعہ کریں گے تو ان باتوں کو زیر غور رکھیں گے۔ اب میں ڈاکٹر شگفتہ انصاری صاحبہ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اظہار خیال فرمائیں۔ صدر جلسہ، اسٹیج پر موجود معزز مہمانان اور سامعین، السلام علیکم۔ ڈاکٹر ابو طالب انصاری کی کتاب غذائی راز پر اظہار خیال کے لیے ایک ادنا سی کوشش ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زندگی کیا ہے عناصر میں ظہور ترتیب، موت کیا ہے انہی اجزاء کا پریشاں ہونا۔ انسانی جسم کو زندہ رہنے کے لیے ہوا، پانی اور غذا کی ضرورت ہوتی ہے۔ غذاؤں کے بارے میں تو سبھی جانتے ہیں، لیکن اکثر لوگ غذاؤں میں مخفی فوائد اور نقصانات سے ناواقف ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر ابو طالب انصاری نے اپنی کتاب غذائی راز میں اسی راز سے پردہ اٹھایا ہے۔ کتاب میں انہوں نے بڑے ہی اچھے انداز میں غذا کے بنیادی اجزاء کے بارے میں بتایا ہے اور ان کے فوائد اور نقصانات سے آگاہ کیا ہے۔ موجودہ دور میں فاسٹ فوڈ کا رجحان بہت زیادہ ہے۔ کتاب میں ایک جگہ بنچ ایٹنگ کا ذکر کیا گیا ہے، یعنی ایک ساتھ بہت ساری غذاؤں کا استعمال، جسے بھی سیار خوری بھی کہتے ہیں، جو صحت کے لیے مضر ہے۔ اسی طرح پانی بھی ہمارے جسم کے لیے بہت ضروری ہے اور صحیح مقدار میں اس کا استعمال جسم کو صحت مند رکھتا ہے۔
نہ رنگ ہے نہ بو ہے نہ مزہ ہے پانی میں، نہ رنگ ہے نہ بو ہے نہ مزہ ہے پانی میں، پھر بھی مسیحائی کی ایک ادا ہے پانی۔ مختلف امراض کی غذائیں اور مخصوص غذاؤں کے زمرے میں میڈیٹیرین ڈائٹ، اوکیناوا ڈائٹ اور کریش ڈائٹ وغیرہ کا ذکر ہے۔ اس کے علاوہ بلڈ ٹائپ ڈائٹ کے بارے میں جب میں نے پڑھا تو مجھے بہت اچھا لگا۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ بلڈ گروپ کے حساب سے کیا غذائیں لینا چاہیے، جیسے او گروپ والوں کو زیادہ پروٹین والی غذائیں، اے گروپ والوں کو زیادہ سبزی اور پھل استعمال کرنا چاہیے، بی گروپ والوں کے لیے جوار، گیہوں، مسور، ٹماٹر وغیرہ سے پرہیز کرنا چاہیے، اور اے بی گروپ والوں کو سمندری غذاؤں، ڈیری پروڈکٹ اور ہری سبزیاں وغیرہ لینا چاہیے۔ یہ بہت اہم معلومات ہیں جس کے بارے میں شاید ہی کوئی جانتا ہو۔ وزن کم کرنے اور وزن بڑھانے کی ڈائٹ کے علاوہ غذائی الرجی اور ملک انٹالرنس کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ مضامین میں بیکری پروڈکٹس، میٹھے پروڈکٹس اور مشروبات کو دلچسپ انداز میں مرتب کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناقص غذائیت پر قابو پانے کے لیے عالمی ادارے صحت نے جو غذاؤں کی تحریک چلائی ہے کہ ایٹ رائٹ بائٹ بائی بائٹ، ایٹ رائٹ بائٹ بائی بائٹ بھی قابل تعریف ہے۔ پوری کتاب طبی معلومات کا خزانہ ہے۔ کتاب 152 صفحات پر مبسوط اور کل 11 عنوانات پر منقسم ہے۔ کتاب کا سر ورق بھی دیزا زیب ہے۔ غذائی راز ڈاکٹر ابو طالب انصاری کی وہ نادر کتاب ہے جو سائنسی نقطۂ نظر سے لکھی گئی ہے۔ یہ کتاب معالجین عوام الناس کے لیے بہترین گائیڈ بک ہے۔ بہرحال غذائی راز کتاب کے ذریعے لوگوں کو صحت مند رکھنے کا جو نسخہ ہمارے سینئر ڈاکٹر اور حلدل عزیز ڈاکٹر ابو طالب انصاری صاحب نے دیا ہے وہ قابل تحسین ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ کتاب ان کی بہت خوب، عبارت بہت اچھی، کتاب ان کی بہت خوب، عبارت بہت اچھی، اللہ کرے زور قلم اور زیادہ۔ صاحب اور بدست افتتاح علی جناب ڈاکٹر انوار الہدا اجرا فرمائیں گے اس کا۔ میں ذمہ داران سے درخواست کرتا ہوں کہ کتاب کے ساتھ یہاں تشریف لے آئیں۔ عبدالعزیز انصاری سر اور دیگر ڈاکٹر صاحبان یہاں موجود ہیں۔ ڈاکٹر انوار الہدا صاحب کے ہاتھوں اس کتاب کا اجرا طے ہے۔ میں مہمانان سے التماس کرتا ہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے کھڑے ہو جائیں تاکہ اس کتاب کا اجرا اور اس کی پذیرائی ہو سکے۔ ڈاکٹر صاحب اس طرف آ جائیں، رفیع سر کے اس طرف، آپ اس طرف آ جائیں۔ ہاں عزیز سر آئیے، آئیے، خالی نہیں دکھنا چاہیے۔ ایک ایک کتاب تقسیم کر دیں۔ ڈاکٹر صاحب ایک کتاب رفیع سر کو دیجیے، عزیز سر کو دیجیے، اور اس طرف ڈاکٹر زبیر صاحب، ڈاکٹر شگفتہ صاحبہ، اس کتاب کو ذرا سا سامنے رونمائی ہو جائے، کتاب دکھا دیں تاکہ میڈیا کے اندر جو کتاب جانی ہے اس کا فوٹو قاعدے سے ہم لوگ دیکھ سکیں۔ ڈاکٹر صاحب کی کتاب غذائی راز، ڈاکٹر صاحب کی غذائی راز پر یہ دوسری کتاب بڑی جانفشانی اور باریک بینی سے تیار کی گئی ہے۔ غذا کے موضوع پر اس سے پہلے ان کی کتاب غذا اور غذائیت منظر عام پر آ کر شرف قبولیت حاصل کر چکی ہے۔ یہ کتاب ہی غذا کے موضوع پر ہے مگر اس کا مواد پچھلی کتاب سے بالکل مختلف ہے۔ غذائی راز میں ڈاکٹر صاحب نے بڑی تفصیل سے غذا کے بنیادی اجزاء کا ذکر اور ان کے فوائد کا تذکرہ کیا ہے، اور یہ بھی بتایا ہے کہ کون سی غذا کیا نقصان پہنچاتی ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے بہت ہی کارآمد کتاب لکھ کر ہماری معلومات میں اضافہ کیا۔
صدر جلسہ مہمانان خصوصی ڈاکٹر زبیر صاحب اور صاحب اعزاز صاحب تصنیف ڈاکٹر ابو طالب انصاری صاحب، محمد رفیع انصاری صاحب، ڈاکٹر عبدالحفیظ صاحب اور شگفتہ میڈم، تمام سامعین حاضرین السلام علیکم۔ ڈاکٹر ابو طالب انصاری صاحب کی طبی، سماجی اور ادبی خدمات کے اعتراف میں بوبا برہان پور اولڈ بوائز ایسوسی ایشن اور تمام حاضرین کی طرف سے، تمام ابو طالب انصاری کے چاہنے والوں کی طرف سے ایک سپاسنامہ پیش خدمت ہے، ملاحظہ فرمائیں۔ بخدمت ڈاکٹر ابو طالب انصاری صاحب، السلام علیکم۔ ڈاکٹر ابو طالب انصاری صاحب یہ دنیائے طب اور سرزمین ادب کا ایک درویش ہے۔ اس کی طبابت سے جہاں فیض یاب ہونے والوں کی ایک بڑی تعداد ہے، وہیں اس کی تصنیف و تالیف کردہ 1 درجن سے بھی زائد کتابوں کی پھیلی ہوئی کہکشاں آسمان ادب کو منور کر رہی ہے۔ مقام مسرت ہے کہ اس لطف و عنایت سوغات طالب سے مستفید ہونے والے ملک کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو شب و روز ان کے حق میں، یعنی ابو طالب کے حق میں دعائیں خیر کرتے رہتے ہیں۔ ملک کی کئی مقتدر اردو اکیڈمیوں نے ان کے رشحات قلم، ان کے افکار و خیالات اور ان کے تجربات و مشاہدات پر مشتمل کتابوں کی قدر افزائی کرتے ہوئے انہیں اعزازات سے نوازا ہے۔ یہ سپاسنامہ طب و ادب کے اس پیامبر کی خدمت میں ہے کہ جس کی خدمات جلیلہ کا اعتراف طب اور ادب کے ماہرین بھی کرتے ہیں، اور وہ ہزاروں مریض جو ان کے زیر علاج رہے ہیں، اور وہ اصحاب بھی جو ان سے اس باب میں صلاح و مشورہ لیتے رہے ہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ ڈاکٹر ابو طالب انصاری نے طبابت کا پیشہ اختیار کر کے جہاں اس کے معیار کو بلند کیا ہے، وہیں اس میدان میں سخت مقابلہ کے باوجود اپنی انفرادیت باقی رکھی ہے۔ اپنے پیشے کے ساتھ انصاف کرتے ہوئے آپ نے اپنے بے شمار زیر علاج ہر خرد و خلاں کو اپنا گرویدہ بنایا ہے۔ یہی نہیں بلکہ گاہے گاہے جناب اہالیان محلہ کی تعاون سے حالات کے پیش نظر میڈیکل کیمپ کا انعقاد بھی کرتے رہتے ہیں۔ ان کی رہنمائی میں منعقد ہونے والے یہ طبی کیمپ اپنی افادیت اور فلاح عام کے سبب ہمیشہ خراج پاتے ہیں۔ یہ سپاسنامہ ایک ہدیہ خلوص ہے، ایک اعتراف نامہ ہے اس صاحب قلم کے لیے جس نے اردو زبان کے ایک نسبتاً خالی گوشے کو اپنی کتابوں سے بارونق بنایا ہے۔ یہ سپاسنامہ ایک مخلص، معتبر، محبوب اور محترم طبیب و ادیب کو سلام عقیدت ہے۔ یہ سند بھی ہے اور ایک صداقت نامہ بھی۔ اللہ تعالیٰ انہیں عمر خضر عطا فرمائے اور ان کی خدمات، ان کی شفقتوں، عنایتوں، نوازشوں کے ساتھ ان کی طبابت اور ریاضت کا یہ سلسلہ دراز سے دراز ہو، آمین۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ بہت شکریہ، یہ محبتوں کی بارش کا بہت شکریہ، اس عنایتوں کی میٹھی پھوار کا۔ جذبات پر قابو رکھنا مشکل ہو جاتا ہے، وہ جذبات کی یہ رو، یہ موجیں، یہ لہریں بہت مشکل ہے قابو رکھنا۔ آج کا یہ پروگرام میرے استاد، طبی استاد
डॉक्टर रहमान हुदा की सदारत में है, मेरे अदबी उस्ताद रफ़ी अंसारी साहब, मेरे दोस्त डॉक्टर अब्दुल हफीज़, डॉक्टर शगुफ्ता और इम्बा के सेक्रेटरी, आज की जो मेहमान ख़ास हैं डॉक्टर ज़ुबैर, ये आज के मेहमान हैं। और आज का ये प्रोग्राम बुरहानपुर ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन ने मुनक़िद किया। बुरहानपुर ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन तकरीबन 12 साल से जारी है और नॉन ग्रांटेड, इंतहाई मुखलिस, मेहरबान, आपस में तालमेल, मोहब्बतें, जैसे एक फैमिली है, बल्कि जैसे क्या फैमिली ही हो। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उन लोगों का। और इस एसोसिएशन के मेंबरान हर आदमी मुख्तलिफ है, हर आदमी अहम है। कुछ की अहमियत इस लिहाज से है कि वो शहर के सबसे सीनियर प्रैक्टिशनर, कुछ की अहमियत इस लिहाज से है कि वो शोबे तबाबत से जुड़े होने के बावजूद वो दूसरे फ़न में भी लगे हुए और वहाँ भी कामयाब। कुछ तो ऐसे हैं कि जो हॉस्पिटल को मैनेज कर रहे हैं, हॉस्पिटल चला रहे हैं, उसमें हमारे डॉक्टर मुसब हैं। डॉक्टर धांगे के बाद और धांगे हॉस्पिटल की क्या कुछ हालत थी वो सारा शहर जानता है, उसको दोबारा ज़िंदा किया डॉक्टर मुसब ने। ये हमारे ही बुरहानपुर के लोग, ये ऐसे और भी लोग हैं, काफ़ी लोग हैं, 30 की तादाद में है, सबका नाम गिनाना मुश्किल है, लेकिन ये 30 की तादाद में लोग हैं। और इसमें से 2 का इंतकाल हो चुका है, डॉक्टर नियाज़ और एक हमारे जूनियर डॉक्टर एजाज़। बाकी सारे अरकान और एक बड़ा अच्छा तालमेल के साथ एसोसिएशन चल रही है और मुख्तलिफ प्रोग्राम होता रहता है। रस्म इजरा इसके पहले भी उन्होंने कराया था, इमरोज़, आँखें, और आज का भी प्रोग्राम है, उन्हीं का मुनक़िद किया। इसके अलावा भी बहुत सारे फलाई काम, रफ़ाई काम बुरहानपुर ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन करता है और ये सिलसिला इंशाअल्लाह जारी रहेगा। ग़िज़ा के ताल्लुक़ से किताब है मेरी। ग़िज़ा इंसान की बुनियादी ज़रूरत है, इंसान की दीगर बुनियादी ज़रूरत में सबसे अहम ग़िज़ा है। ग़िज़ा के बगैर ज़िंदगी मुहाल है और हर उस शख्स पर ज़िम्मेदारी है कि जिसके पास है वो दूसरों को दे। ये सिफत है, इंसानियत है। और जिसके पास है वो भूखा रह के दूसरों को दे, ये आला इंसानी सिफत है। और ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद डॉक्टर स्वामीनाथन ने, जिनका लाया हुआ ग्रीन रेवोल्यूशन जब ये आया है तो हिंदुस्तान में अनाज की फरावानी हुई। जो लोग 1975 में जो लोग इमरजेंसी के दौरान के हालात जिनके सामने होंगे वो जानते हैं कि क्या कुछ हालात थे वो। लेकिन उसके बाद जब अनाज की फरावानी हुई हिंदुस्तान में, तो होना तो ये चाहिए था कि कोई भूखा ना रहता, कोई अदम तग़ज़िया का शिकार ना होता, कोई नुक्से तग़ज़िया का शिकार ना होता। ये अनाज की फरावानी से होना चाहिए था। लेकिन हंगर इंडेक्स में इंडिया का नंबर 107 और 90% जो इंडियन बच्चे पैदा होते हैं अंडर नरिश। WHO के मुताबिक हर 5 साल के हर 5 में से तीसरा बच्चा ये नुक्से तग़ज़िया का शिकार है। ये रिवायत है। ये करना न सिर्फ हुकूमतों की ज़िम्मेदारी है बल्कि हमारी भी ज़िम्मेदारी है। ये हुकूमती इंडेक्स स्टेट चाइल्ड ऑर्गेनाइजेशन उसके मुताबिक हर 2 मिनट में हिंदुस्तान में भूख से एक बच्चा मरता है। ये ज़िम्मेदारी हुकूमतों की भी है, हमारी भी। बात ग़िज़ाई राज की, अब यकीनन वो जहन में आ रहा होगा कि ऐसा क्या राज है और ऐसे कौन से राज हैं, कितने राज हैं जो किताब में खोले गए हैं। इंशाअल्लाह मैं बहुत तवील बात नहीं करूँगा, लेकिन जितनी भी बात धीरे धीरे करूँगा राज खुलता जाएगा, राज इंशाअल्लाह खुलता जाएगा। ग़िज़ा के ताल्लुक़ से जो अल्फाज राइज हैं वो फूड, डाइट, न्यूट्रिशन। आमतौर से ये लफ्ज़ डाइट, फूड, न्यूट्रिशन ये अल्फाज राइज हैं। हालांकि वो सब एक ही लगते हैं, मुतरादिफ लगते हैं, लेकिन मामूली मानी से इनमें फ़र्क है।
फूड, डाइट, न्यूट्रिशन। और ग़िज़ा के जो बुनियादी अज्जा, जैसे अभी डॉक्टर हफीज़ ने भी बताया, डॉक्टर शगुफ्ता ने भी जिक्र किया कि ग़िज़ा के बुनियादी अज्जा से बहस है उसमें। हर ग़िज़ा के अंदर जो बेसिक चीज़ें, बेसिक इंग्रेडिएंट है, वो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, पानी, फाइबर, नमकियात, विटामिन, यही कुछ है। एंटीऑक्सीडेंट भी मिला लीजिए उसमें, प्रीबायोटिक प्रोबायोटिक भी जोड़ दीजिए उसमें, लेकिन बेसिक जो है वो 6 ही। हर डाइट में यही रहता है, आगे पीछे कम ज़्यादा थोड़े से रहता है भाई। हर वो मीठी चीज़, हर वो चीज़ जो मीठी हो कार्बोहाइड्रेट, गोश्त पूरा के पूरा प्रोटीन, फैट चरौगनी चीज़ें फैटी, ये मुसलसल चीज़ें हैं। लेकिन इसमें ज़रा सा मैं बात और करना चाहूँगा कि ग़िज़ा के साथ में उसकी बहुत अहम चीज़ उसकी शक्ल, ग़िज़ा की शक्ल में। और एक चीज़ बहुत अहम है उसमें कि ग़िज़ा का रंग, और एक चीज़ अहम है उसमें ग़िज़ा की महक। ये 3 चीज़ें हैं, ज़रा सा मैं बता, बाकी सारी चीज़ें पता है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन सबको पता है। ये ग़िज़ा की शक्ल, ग़िज़ा की शक्ल के ताल्लुक़ से पुराने हकीम ने, ख़ास तौर से इब्न बैतार ने बहुत काम किया। पुराने हकीम इब्न बैतार ने बहुत काम किया ग़िज़ा के ताल्लुक़ से कि ग़िज़ा चाहे वो वेजिटेरियन हो, जिस शक्ल में भी हो, फ्रूट की शक्ल में हो, ड्राइड फ्रूट की शक्ल में, जिस शक्ल में भी हो, वो बदन के जिस उज़ू से मुशाबा है उस उज़ू के लिए फ़ायदेमंद है। ग़िज़ा की शक्ल बदन के जिस उज़ू से मुशाबा है वो उसके लिए फ़ायदेमंद है। अब इसमें जो भी है, वेजिटेबल्स में जितने भी है, फ्रूट ले लीजिए, ड्राई फ्रूट लीजिए, सब्ज़ी लीजिए, जो कुछ भी वो उससे मुशाबा। जैसे अखरोट की शक्ल पूरी की पूरी तरह दिमाग से मुशाबा है, उसकी खोपड़ी, उसके अंदर की बनावट, दिमाग। अखरोट जो है वो मुकव्वी दिमाग को मजबूत करता है, याददाश्त को मजबूत करता है। आँख के लिए बादाम, सारे लोगों को पता है बादाम। ऐसे ही दिल के लिए सेब है, लीची है, दिल के लिए चेरी है, दिल के लिए। किडनी, गुर्दे से मुशाबा जो है आम है, काजू है, और भी चीज़ें ऐसी मुसलसल वो जिस उज़ू से मुशाबा है उसके लिए वो मुफीद है। और ऐसा ही नहीं बल्कि और भी उसमें एक चीज़ और भी आती है उसके अंदर कि ग़िज़ा अमराज से भी मुशाबा है, ग़िज़ा अमराज से भी मुशाबा है। जैसे इलायची को ऐसे देखेंगे तो उसकी शक्ल मिलती है, उसकी शक्ल किससे मिलती है? गाल स्टोन, गाल ब्लैडर, गाल स्टोन। इलायची गाल ब्लैडर की बीमारियों में, गाल स्टोन में इंतहाई मुफीद, इस्तेमाल करके देखिए, ये चीज़ें। ऐसे ही आप अंजीर देखिए, अंजीर की शक्ल जो मिलती जुलती है वो ऐसे। हम सब लोग जानते हैं कि अंजीर जो है वो एंटी कंस्टिपेटिव, कब्ज़ कुशा, पाइल्स के लिए बहुत मुफीद है अंजीर। इसके अलावा बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन अंजीर की जो शक्ल है वो अंजीर, गूलर, और एक चीज़ और है उसमें पाकड़ आती है। पाकड़ शायद यहाँ वाले ना जानते हो, यूपी वाले जानते हैं। ये तीनों भाई बहन एक नस्ल है, अंजीर, गूलर, पाकड़, ये एक नस्ल है। इनकी शक्ल पाइल्स के मस्से से मुशाबा है। अंजीर, गूलर, पाकड़ पाइल्स के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है। तो ये जिस शक्ल से मुशाबा है उसके लिए फ़ायदेमंद है। वैसे ही अमराज के फ़ायदेमंद, जैसे मैंने इलायची बताया, और अंजीर, गूलर, पाकड़, ये चीज़ें हैं उसका मुशाबा। उसमें रंग का क्या है? अलग अलग रंगों के होते हैं। सेब का रंग लाल भी होता है, हरा भी होता है, और भी ग़िज़ाएँ जो होती है लाल भी होती है, हरी होती है, बैगनी होती है, बादामी होती है। ये रंगे जो है, रंग जो है वो पिगमेंट्स हैं। रंग जो है उसमें पिगमेंट्स रहते हैं। जैसे लाल रंग लाइकोपिन, सफ़ेद एलियम, ऑरेंज पीला, कैरोटीनॉइड्स, जामली, एंथोसाइनिन, ये पिगमेंट्स उसमें रहते हैं। ये पिगमेंट्स का क्या काम है? ये रंग का क्या काम है? कि बस यूं ही चला है कि ठीक है रंग चला है। और रंगों का क्या काम है उसमें? लाल रंग क्या काम का है, यह रंग क्या काम का है?
रंगों के अपने फ़र्क, रंगों के अपने फ़र्क। अब उसमें बहुत बेहतरीन एक मिसाल है तरबूज कलिंगर, बाहर हरा है, अंदर लाल है, उसके अंदर बीज काला है। ये गहरी कुदरत की हिकमत है। ये हरा ये ल्यूटिन है, क्लोरोफिल ये ल्यूटिन है, लाल जो है वो लाइकोपिन, ब्लैक जो है वो मेलानिन। ये कुदरत की गहरी हिकमत है। इन तीनों को अगर जोड़ दिया जाए तो अभी बात बहुत तवील हो जाएगी, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ रंगों की अपनी अहमियत। जेनेटिक्स इंजीनियर ने कुछ तब्दीलियाँ ज़रूर लाई हैं, लेकिन जो कुदरत ने पैदा किया उसकी हिकमत पर मबनी है रंगों की चीज़। अब जैसे सेब है, हरा भी आता है लाल भी आता है। लाल का क्या काम? लाल जो लाइकोपिन है एंटीऑक्सीडेंट, ये कार्डियक के लिए, कार्डियक। हरा भी आता है, लेकिन हरा और भी दूसरे काम आता है। और भी कलर के जितने लाल हैं, सफ़ेद, ये अलग काम है। सफ़ेद जो कलर का है वो एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल है, एलियम। ऑरेंज कलर, पीला कलर जो आता है, कैरोटीनॉइड्स। कैरोटीनॉइड्स आँख की रोशनी के लिए बेहतरीन चीज़ है, बोन्स के लिए। तो ये रंगों का उसमें रोल है। और एक और बहुत अहम बात है उसमें, महक। महक ग़िज़ाओं की महक भी होती है, आर्टिफिशियल भी है और कुदरती महक भी। कुदरती महक का अपना रोल है। उसी में सेब की मैंने मिसाल बताई। सेब, ये महक जो होती है पर्टिकुलर केमिकल से रहती है और महक का अपना रोल है। सिर्फ वो खुशबू एंटी हाइपरटेंशन, वो खुशबू माइग्रेन के काम आती है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें। तो मैं 3 चीज़ को मैंने हाईलाइट किया कि शक्ल और फिर वो रंग और ये महक, ये बुनियादी अज्जा हैं। बाकी और भी चीज़ें हैं, उसमें वक्त भी ज़्यादा हो रहा है। तो एक चीज़ और भी उसमें कहना था कि मैं किताब में काफ़ी तवील 122 पेज पर मौजूद है वो। उसमें बहुत अहम एक चीज़ ये है कि भाई ग़िज़ा कब खाई जाए, क्या खाई जाए, कैसे खाई जाए। कब खाई जाए, क्या खाई जाए, कैसे खाई जाए, बहुत अहम है। इसमें सारी चीज़ें आती हैं, चाहे वो वेजिटेबल्स हैं, नॉन वेजिटेबल्स हैं, वो सारी चीज़ें। और लेटेस्ट चीज़ों में भी, अनाजों में भी जैसे है कि भाई चावल सफ़ेद है, लाल है, काला चावल आजकल बहुत चल रहा है, काला चावल, ब्लैक राइस, सारी चीज़ों का उसमें ज़िक्र है। इंशाअल्लाह किताब आपके हाथ में रहेगी तो सारी चीज़ें आप देख लेंगे। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ बुरहानपुर रोड बाय हसीन का, जिन्होंने प्रोग्राम को मुनक़िद किया और मेरी इज़्ज़त बढ़ाई। और जितने लोग इसमें शामिल हुए, अज़ीज़ सर, यशवंतराव ओपन यूनिवर्सिटी के कोऑर्डिनेटर, मूमा के डॉक्टर मुख्तार, डॉक्टर शकीला, इम्पा के डॉक्टर शकील अकरम, ये सारे लोग, और मेरे उस्ताद अनवर हुदा साहब जो तशरीफ़ लाए, ज़ुबैर भाई, डॉक्टर शगुफ्ता, डॉक्टर हफीज़, रफ़ी सर, सीमा बनवर, अबू बकर, मेरे दोस्त भी हैं, मेरे क्लासमेट भी हैं, डॉक्टर बसीक साहब, और भी जितने लोग हैं, डॉक्टर फ़हीम साहब, फैयाज साहब, सुबान भाई, और भी जो लोग हैं, सारे लोगों का शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हमें जानो फिरता है फलक परसों, तब ख़ाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं। यही शेर मैं डॉक्टर अबू तालिब साहब की भी नज़र करूँगा और यही शेर से मैं सदर मोहतरम को इज़हार ख़याल के लिए भी मुखातिब करूँगा। बहुत कम बोलते हैं, डॉक्टर साहब को सुने हुए तकरीबन 25 साल का अरसा हुआ। अब उसके बाद हम फिर सुनेंगे डॉक्टर साहब को। डॉक्टर साहिबान सुनते रहे होंगे, लेकिन हम लोग अंजुमन फ़रोग़ तालीम के स्टेज से डॉक्टर साहब को सुनते थे, आज फिर सुनेंगे इंशाअल्लाह। बहुत ही कारामद बातों के लिए मैं डॉक्टर साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि तशरीफ़ लाएँ। ये मेरी खुशनसीबी है कि आज शायद डॉक्टर अबू तालिब की तीसरी किताब का इजरा मेरे हाथ हो रहा है, और मैं वसूख के साथ कह सकता हूँ कि तीनों के तीन एक जौहर हैं, हर एक अपनी मिसाल एक है। ये भी कहूँगा कि किताब पढ़ने के बाद जो मुझे रिव्यू के लिए दिया गया था, तो मुझे ऐसा लगा हम में उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता रहा है। तो ये किताब पढ़ने के बाद मुझे ऐसा लगा कि गुरु गुड़ रह गया, चेला शक्कर हो गया। अब इससे ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत तो नहीं समझ रहा हूँ। ये किताब बहुत ही उम्दा है। आज देखते हैं कि एक ज़माने में कहावत थी कि जो चीज़ ग़िज़ा नहीं हो सकती वो दवा होती है, लेकिन ये किताब प्रूफ करती है कि ग़िज़ा ही दवा भी है। और आज देखेंगे कि जैसे जैसे साइंस और मेडिकल साइंस तरक्की कर रही है,
آپ جائیں گے ڈائبٹولوجسٹ کے پاس تو دیکھیں گے کہ دوا لکھنے کے بعد وہ باہر بھیجتا ہے ایک ڈائٹیشین کے پاس جو اس کو پوری لسٹ بنا کے دیتی ہے، آپ صبح یہ کھائیں گے، دوپہر کو یہ کھائیں گے، شام کو یہ کھائیں گے۔ یہی حال کارڈیولوجسٹ کے پاس جائیں گے، وہ چند دوائیں لکھے گا، باقی ڈائٹیشین کے پاس۔ یہی گیسٹرونٹرولوجسٹ کے پاس جائیں گے، 2-3 اینٹاسڈ لکھے گا، پھر بولے گا ڈائٹیشین کے پاس جاؤ۔ اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ڈائٹ جو ہے دوا سے کسی طرح کم نہیں ہے۔ ڈائٹ جو ہے، بلکہ یہ کہوں گا کہ جیسے سے سائنس ترقی کر رہی ہے، ہم پھر پیچھے جا رہے ہیں کہ ڈائٹ ہی اصل میں دوا ہے۔ اور جو بھی بیماریاں آج لاحق ہو رہی ہیں ان میں ایک ڈائٹ کا بڑا رول ہے۔ غذائی سمیت تو ایک چیز ہے، غذائی سمیت، اس کے علاوہ دوسری چیزیں جو ہیں جس کو مال نیوٹریشن کہتے ہیں۔ مال نیوٹریشن کے معنی یہ نہیں ہے کہ غذا کم ملے، بلکہ کچھ لوگوں کے پاس بہت غذا ہوتی ہے لیکن بیلنس نہیں ہوتی، وہ بھی مال نیوٹریشن ہے۔ تو آدھی بیماریاں مال نیوٹریشن کی ہیں، ضروری نہیں کہ کمی سے ہوں، بلکہ مس میچ۔ کوئی مٹھائی کھا رہا ہے تو مٹھائی کھا رہا ہے، کوئی بریانی کھا رہا ہے تو بریانی کھا رہا ہے، جو سامنے ہے کھا لیا۔ یہ جو ہے بیماری کی اصلی جڑ ہے۔ اور اس کتاب میں آپ کو وہی سکھایا کہ کیا کھانا چاہیے، کیا نہیں کھانا چاہیے۔ اس لیے میں کہوں گا کہ یہ کتاب اپنے گھر میں رکھیں، یہ آپ کا گھر کا ڈائٹیشین ہوگا، کیونکہ جس آدمی کو تکلیف ہوتی ہے وہ بہتر جانتا ہے کہ اس میں سے کیا ڈھونڈے۔ ڈاکٹر کے پاس جائے گا تو ڈاکٹر کو 1000 چیزیں یاد رکھنی پڑتی ہے، آپ کو تو صرف اپنا مرض، اپنی تکلیف یاد رکھنی ہوگی، ڈھونڈ لیجیے۔ اس لیے میں کہوں گا کہ اس کتاب کو مانگے نہیں، خرید کے رکھیے اور اپنے پاس رکھیے۔ اور میری زیادہ تو نہیں بولتا میں، نہ مجھے زیادہ بولنے کی عادت ہے، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ ڈاکٹر ابو طالب کے لیے میری دعا ہے کہ اسی طرح سائنٹیفک ٹاپکس پہ اور کتابیں لکھیں اور آپ لوگ مستفید ہو۔ اور یاد رکھیے کتابیں مانگ کے نہیں، خرید کے پڑھیے۔ السلام علیکم۔ ڈاکٹر عمران صاحب وہاں ٹہل رہے تھے اور میرے ایک دوست نے کہا کہ وقت بہت زیادہ ہو چلا ہے اور فہرست میں بھی ایک ہی شکریہ بچا ہے، اس کے بعد کیا ہے، سکم شہری ہے۔ تو میں تمام مقررین کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور خاص طور سے آج کی اس تقریب کے لیے شکریہ ادا کرنے کے لیے، اظہار تشکر کے لیے ڈاکٹر خورشید صاحب سے التماس کرتا ہوں کہ تشریف لائیں۔ ڈاکٹر خورشید صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین۔ اسٹیج پہ بیٹھے تمام مہمانان، حاضرین مجلس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جس طرح سے آپ لوگوں کو معلوم پڑ گیا ہوگا کہ اس تقریب کا انعقاد اولڈ برہان پور ایسوسیشن نے کیا ہے، تو میں تھوڑا سا برہان پور اولڈ ایسوسیشن کی باتیں کرتے ہوئے آگے بڑھوں۔ یہ کیوں قائم کی گئی ہے، یہاں پہ کیوں اس کو رکھا گیا، جبکہ بڑی بڑی ایسوسیشن بھیونڈی میں کام کر رہی ہے۔ ہمارے یہاں برہان پور سے الحمدللہ 1970 سے لوگ یہاں پہ بھیونڈی میں ڈاکٹر کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں۔ اب تک 35 ڈاکٹر تقریباً آ چکے ہیں۔ اور برہان پور کا ایک مزاج رہا ہے کہ آپس میں سینئر جونیئر کا ایک احترام اور ایک شفقت کا مزاج ہمیشہ بنا رہا ہے۔ تو اس کو قائم کرنے کے لیے ایک جنریشن گیپ جس کو کہتے ہیں وہ ہو گیا تھا، یعنی 50 سال کا گیپ ہو گیا تھا، تو لوگ ایک دوسرے سے مل نہیں پاتے تھے۔ تو اس چیز کو برقرار رکھنے کے لیے، آپس میں ایک دوسرے کو ملانے کے لیے ہم لوگوں نے یہ ایسوسیشن بنایا اور یہ گیٹ ٹوگیدر جس کو کہتے ہیں اس شکل میں چلتی رہی۔ لیکن یہ ایسوسیشن ہماری زیادہ تر جو امپا ہے مہاراشٹر میں جو ایسوسیشن ہے، انٹیگریٹڈ میڈیکل پریکٹیشنر ایسوسیشن جو ہے، ان کے زیادہ تر ہمارے ممبر انہی کے ممبر ہیں اور انہی کے بینر کے طرح کام کرتے ہیں۔ اور اس کے جنرل سیکریٹری ڈاکٹر زبیر شیخ صاحب یہاں پہ موجود ہیں۔ تو ان کے جتنے بھی ہاتھ مضبوط کرنا رہتا ہے، الحمدللہ یہ بوبا جو ہے ہمیشہ آگے بڑھ کر کے ان کو مضبوط کرتی ہے۔ اور ڈاکٹر زبیر صاحب بھی چونکہ ایک ڈاکٹر ہونے کے حیثیت سے اور ایک وکیل بھی بہترین ہے یہ، تو اس لیے جو مسائل طبی ہیں اس طبی مسائل کو
अल्हम्दुलिल्लाह ये शहर से ले कर के सुप्रीम कोर्ट तक उसको बाकायदा अच्छे सलीके से उसको फेस करते हैं, और जो आज हम लोग के बीच में मौजूद भी हैं, तो ये काम इनका है। लेकिन उसमें भी लेकिन है कि एक शहर में एक एसोसिएशन होने के नाते अपनी उसकी भी एक जिम्मेदारी होती है कि शहर के मसाइल क्या हैं, यहाँ के मामलात क्या हैं, उनके ऊपर भी सोचना बहुत ज़रूरी है। जैसे हमारे यहाँ एक शहर में एक बहुत बड़ा मसला जो है नशा का है। बच्चों के अंदर बहुत बड़ी बीमारी नशा की होते चली जा रही है, ख़ास तौर से मुसलमानों में, कि जब इस्लाम के रूह से नशा हराम है उसमें भी ये बीमारी फैल रही है। एक वाक़या छोटा मैं बयान करके बात ख़त्म करूं। मेरे यहाँ काम करने वाली, वाक़या क्या हकीकत है, उसका लड़का 10वीं में पढ़ता है। इत्तेफाक से हम लोग अल फुरकान एजुकेशन ट्रस्ट के अंदर दयान भी बैठे हैं, वहाँ पे ही उसका लड़का पढ़ता है। तो वो अक्सर घर पे काम करती है तो लिखाती है कि दवा लिख दो, बहुत सुस्त रहता है, बहुत कमज़ोर है, बहुत सोता है। तो उसको मैंने एक टॉनिक लिख के दे दिया, कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। कुछ दिनों के बाद पूछा तो बोले कुछ नहीं है, वैसे ही रहता है। तो उसको मैंने ये कहा कि ऐसा करो तुम कि जब वो सो जाता है उसके पॉकेट में क्या क्या चीज़ें हैं वो लेके आओ निकाल करके चुपके से। तो उसने 2-3 दिन के अंदर वो सब पॉकेट में से खंगाला निकाल के लाया, तो वो तमाम गोलियां थी नशे आवर, और जो कुछ पर्चे थे वो नशे की दवा लिखी हुई पर्चे हुए थे। फिर उसको हम लोग जब स्कूल में गए अल फुरकान में, तो जो क्लास टीचर थी उससे भी पूछा गया कि ये लड़का कैसा है। तो उसने कहा कि ये बहुत सुस्त रहता है, क्लास में इसे पढ़ा रहता है चुपचाप, लेकिन कभी कभी बहुत एग्रेसिव हो जाता है। ये मतलब एक बैग बहुत तेज़ एग्रेशन उसको पैदा हो जाता है। तो ये तो काफ़ी निशानी है इसी तरह की जो लोग नशा करते हैं। तो समझ लीजिए कि ये चीज़ें घर से निकल करके पहले स्लम एरिया में रहती थी, अब स्कूल और कॉलेज में पहुंच गई। तो इसके ऊपर भी हम लोगों ने कुछ बातें किया, तालिब साहब से भी बातें हुई, सब लोगों से बातें हुई। तो ये नशा मुखालिफ तहरीक एक चलाने का हम लोग का पूरा एक प्लान है। उसमें और जो एसोसिएशन है भिवंडी में अल्हम्दुलिल्लाह उनका भी ताउन लेंगे और उनके साथ मिल करके इस चीज़ का काम करेंगे। ठीक है, जितना अपने पास विसात है उसी हिसाब से काम करेंगे, लेकिन इसके ऊपर इंशाअल्लाह हमको काम करना है। तो ये जो लोकल चीज़ें हैं, बाकी बाहर तो हम जुड़े हुए हैं जो एसोसिएशन से इंशाअल्लाह वो कर रही है। और तालिब साहब ने कहा कि 3 मरतबा बोबा ने कराया, तो ये बोबा जो है बुरहानपुर ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन के मीरे कारवां की हैसियत से भी तालिब साहब ने काम किया है और अभी भी कर रहे हैं। तो हमारा एक फ़र्ज़ बनता है कि भाई इनकी किताबों का इजरा हम लोग अच्छे ढंग से कराएं। तो हमारा ये चूँकि ये तकरीब थी, इसलिए हम लोगों ने, हमारे मेहमान जो लोग भी आए हैं, डॉक्टर अनवारुल हुदा साहब हैं, इनका हम शायद तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। और इनका एक तरह से सरपरस्त हम लोग समझते हैं बोबा में, क्योंकि जब भी हम बुलाते हैं ये हमारे मंच पे हमेशा आते हैं। CME भी हम लोग कराते रहते हैं बुरहानपुर के अंदर, तो वो उसमें बाकायदा इनका लेक्चर रहता, हमेशा हाजिर रहते हैं। डॉक्टर ज़ुबैर साहब आए हुए हैं बॉम्बे से, ये इंपा के सेक्रेटरी हैं। ये कोई भी मसले मसाइल में भिवंडी में हमेशा जो तिब्बी मसाइल होते हैं उसमें हमेशा हाजिर रहते हैं, और ख़ास तौर से बुरहानपुर के जो प्रोग्राम्स होते हैं उसमें भी हाजिर होते हैं। हमारे सर रफ़ी सर हैं जो उस्तादुल असातिज़ा हैं एक तरह से, यानी हम सब लोग के उस्ताद हैं और इल्मी हैसियत है, हम उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। डॉक्टर हफीज़ साहब हैं, ये हमारे ही शहर के हैं, हम लोग के साथ बहुत मिल के काम करते हैं। और उनका एक मुनफरद अंदाज़ है कि ताअवनु अलल बिर्र व तक़वा, वो जहाँ भी देखते हैं वहाँ पे लग जाते हैं, काम करते हैं। शगुफ्ता मैडम है, डॉक्टर शगुफ्ता, ये भी इनका इल्मी बड़ी हैसियत रखती हैं और इसका ताउन दिए हैं। हमारे अजीज़ सर हैं जो सोशल काम में सबसे बढ़ चढ़ करके यहाँ हिस्सा लेते हैं। और तमाम मुख्तार भाई, इनका ग्रुप है पूरा, डॉक्टर मुख्तार साहब का, शकील और अकरम वगैरह हैं जो इनका ग्रुप है पूरा लगा हुआ है और इसको कामयाब बनाने में बहुत बड़ा इनका रोल रहा है। हम पूरा बोबा फैमिली हम लोग कहते हैं, बल्कि इस तरह आगे जोड़ के कि तमाम इन लोगों का, जो लोग भी हमारे आवाज़ पे यहाँ आए और इतने देर तक बैठे रहे, हम उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। और इस शेर के साथ अपनी बात मैं ख़त्म करता हूँ। फ़र्द कायम रब्त मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में बैरून दरिया कुछ नहीं। सामने